हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और आप हर रोज मुझे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। मैं आपके लिए इस कोशिश में रहता हूं कि अच्छे अच्छे पॉजिटिव प्रोग्राम लेकर आऊं जिससे आपके अंदर एक हिम्मत पैदा हो, हौसला पैदा हो। मेरी बातें सुन के समझ के आप अपने आप को डल महसूस ना करें, बल्कि बहुत हिम्मत वाला महसूस करें। आप पूरी दुनिया में जहां जहां भी मौजूद हैं, दुनिया में रहने वाले लोग, तमाम इंसान और इंसानियत से प्यार करें। और हमारा मोटो ही प्यार है, प्यार दो और प्यार लो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। जिंदगी इंसान की एक दम के सिवा कुछ भी नहीं। दम हवा की मौज है, रम के सिवा कुछ भी नहीं। गुले तबस्सुम कह रहा था जिंदगानी को, मगर शम्मा बोली गरियाए गम के सिवा कुछ भी नहीं। राज हस्ती राज है जब तक कोई महरम ना हो। खिल गया जिस दम तो महरम के सिवा कुछ भी नहीं। जायरा ने काबा से इकबाल ये पूछे कोई, क्या हरम का तोहफा जमजम के सिवा कुछ भी नहीं। बज़्म गीती के मकीना और मेरे इस चैनल को देखने वाले पूरी दुनिया में छाए हुए लोगों, इस जहान रंगबू में कोई मखलूक ऐसी नहीं जो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जेर एहसान ना हो। हर एक को आपकी रहमत व उल्फत से बहुत फैज मिला। आपने भटकती हुई इंसानियत को हदायत का रास्ता दिखाया, मजलूमों की दाद रसी की, बेसहारों का सहारा बने, लाचारों का चारा बने। कायनात से भरी हुई दुनिया में दुखी इंसानियत का सहारा बने। इसे अदलो इंसाफ से भर दिया। मर्द हो या औरत, बच्चा हो या बड़ा, नौजवान हो या बूढ़ा, हर एक के लिए आपने हकूक मुकर्रर फरमाए। फिर खवातीन पर आपके इस कदर एहसानात हैं कि उनका शुक्रिया अदा करना मुमकिन नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को पस्ती और जिल्लत से निकालकर इज्जत का वो मकाम अता फरमाया कि कोई मुहज्जिब से मुहज्जिब मुआशरा इसकी मिसाल पेश नहीं कर सकता। आपकी तशरीफ आवरी से पहले कायनात सिसक सिसक रही थी। हर तरफ जुल्म और सितम की आंधियां चल रही थीं और खवातीन के अहवाल बहुत बुरे थे। यूनानी तहजीब हो या अरब मुआशरा, यूरोप हो या अफ्रीका, हर जगह औरत नारवा सलूक से गुजर रही थी। कोई उसे इंसान तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं था। कोई उसे फितने का सबब समझता था, कोई उसकी पैदाइश पर नाखुश होता और उसे जिंदा ही दरगोर कर देता। कोई उसकी परवरिश को अपने लिए बोझ समझता तो कोई उसे वैसे ही नफरत के काबिल समझता। किसी के शौहर का इंतकाल हो जाता तो उसे माल समझकर मंडियों पर ले जाकर फरोख्त कर दिया जाता। जाहिली मुआशरे में अगर बिलफर्ज शादी भी की जाती, तब भी तकरीम का कोई पहलू नहीं था, एहतराम का कोई पहलू नहीं था, ना उसकी रजा की कोई हैसियत थी। और इस तरह जुल्म और सितम में सिसकती थी औरत। एक शख्स कई खवातीन का मालिक बन जाता था। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो तहफ्फुज हकूक नस्वा हो गया। औरत को तहफ्फुज मिल गया। आपने ऐसे हकूक अता फरमाए कि आज भी दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमें, कहलवाने वाले लोग
اس کے عشر عشیر بھی نہیں پہنچ سکتے۔ آپ نے جو احسانات فرمائے اس میں سر فہرست زندہ درگور ہونے سے بچانا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانی، ان سے مطلوبہ چیزوں سے انکار اور بیجا مطالبہ اور لڑکیوں کو زندہ درگور کرنا حرام ٹھہرایا ہے۔ عورت کو جو صحیح تفظ ملا ہے نا، وہ پیارے آقا رحمت اللہ علیہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد ملا ہے، ورنہ عورت کو تو بیکار سمجھا جاتا تھا۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے تمہاری دنیا سے 3 چیزوں کی محبت عطا کی گئی ہے، خوشبو، عورت اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ جہاں لوگ سمجھتے تھے کہ زندہ جانور کا گوشت کھانے میں اسے شریک کرنا جرم ہے، عورت کو شریک کرنا جرم ہے، اور اس کا ذکر قرآن مجید میں بھی ہے، اور کہتے ہیں کہ ان مویشیوں کے پیٹ میں جو ہے وہ خالی ہمارے مردوں کے لیے ہے اور ہماری عورتوں پر حرام ہے، اگر وہ مرا ہوا ہو تو پھر سب اس میں شریک ہیں۔ وہاں اس کی پرورش پر اجر عظیم سنایا، بیٹی اور بیٹیوں کے درمیان مساوات کا حکم، اور خود بیٹیوں کی طرف رغبت ظاہر کی، محبت بھی ظاہر کی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی اولاد میں تقسیم میں برابری رکھا کرو، اگر میں کسی کو فضیلت دیتا تو عورتوں کو یعنی بیٹیوں کو بیٹوں پر فضیلت دیتا، اس کے علاوہ عورت کو میراث میں بھی وارث بنا دیا کہ وہ اپنے شوہر کے مال سے اولاد ہو تو 8واں حصہ، اور اگر اولاد نہ ہو تو 4تھا حصہ پائے گی، اپنے بیٹے کی میراث سے 6واں حصہ پائے گی، اور والد کی میراث سے اگر کوئی بھائی بہن ہو تو بھائی سے نصف پائے گی۔ کئی طرح سے اسے وارث بنایا گیا۔ جہاں اسے اپنی ذات سے متعلق کوئی حق حاصل نہ تھا، وہاں اسے حق کے رائے عطا فرمایا۔ یہی کمال پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر دکھایا کہ عورت بھی انسان ہے، اور اس کا احترام کرو، اس سے محبت کی نگاہ سے دیکھو اور اس کا ادب کرو۔